रमज़ानुल मुबारक आने की तैयारी का तरीका। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सवाल किया गया है, हम रमज़ानुल मुबारक के लिए क्या तैयारी करें और इस माह मुबारक में कौन से अमाल बजा लाना अफजल हैं, रहनुमाई फरमा दें। अल-जवाब बिऔनिल वहाब। इस हवाले से पहली चीज़, हमारे अज़ीज़ भाई, आपने ये बहुत अच्छा सवाल किया है जिसमें आप माह रमज़ान के लिए तैयारी करने की कैफ़ियत दरियाफ़्त करना चाहते हैं। हालांकि बहुत से अफराद और लोग तो रोज़े की हकीकत में बहुत इन्हिराफ का शिकार हो चुके हैं। उन्होंने माह रमज़ान को खाने पीने और मिठाइयाँ और मुख्तलिफ़ अनवा व अक़साम की डिश तैयार करके खाने का मौसम बना कर रख दिया है और रातों को बेदार होकर डिश और मुख्तलिफ़ फ़ज़ाई चैनल्स देखने का सीज़न बना लिया है और इसके लिए वो रमज़ानुल मुबारक से बहुत अरसा पहले ही तैयार करने लग जाते हैं कि कहीं कुछ खाने रह न जाएं, या इस खदशा से कि कहीं इनका रेट ही न बढ़ जाए। तो ये लोग खाने पीने की अशिया और मुख्तलिफ़ किस्म के मशरूबात की तैयारी में लग जाते हैं और फ़ज़ाई चैनल्स की फ़हरिस्त तलाश करने लगते हैं ताकि उन्हें इल्म हो कि उन्होंने कौन सा चैनल देखना है और कौन सा नहीं देखना। तो इस तरह इन लोगों ने माह रमज़ान के रोज़े की हकीकत ही मसख़ करके रख दी है और इबादत और तक़वा से निकलकर इस माह मुबारक को अपने पेटों और अपनी आँखों का मौसम बना लिया है। लेकिन कुछ दूसरे ऐसे भी हैं जिन्होंने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े की हकीकत को जाना और इदराक किया और वो शाबान में ही रमज़ान की तैयारी करने लगे, बल्कि बाज़ ने तो इससे क़बल ही तैयारी शुरू कर दी। माह रमज़ान की तैयारी के लिए काबिल इस्ताइश उमूर और तरीक़े समाअत कीजिए। नंबर 1, सच्ची और पक्की तौबा। हर वक्त तौबा और इस्तिग़फ़ार करना वाजिब है, लेकिन इसलिए कि ये माह मुबारक करीब आ रहा है और मुसलमान शख्स के लिए ज़्यादा लायक है कि वो अपने इन गुनाहों से जल्द अज़ जल्द तौबा कर ले जो सिर्फ़ इसके और इसके रब के मबैन हैं, और इन गुनाहों से भी जिनका ताल्लुक़ हुकूक़ुल इबाद से है, ताकि जब ये माह मुबारक शुरू हो तो वो सही और शरह सदर के साथ इताअत व फरमाबरदारी के अमाल में मशगूल हो जाए और उसका दिल मुतमईन हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, ए मोमिनो, तुम सब के सब अल्लाह की तरफ तौबा करो ताकि कामयाबी हासिल कर सको। सूरत नूर आयत नंबर 31। अगर बिन यसार रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए लोगो, अल्लाह की तरफ तौबा करो, मैं तो दिन में 100 बार तौबा करता हूँ। सही मुस्लिम हदीस नंबर 2702। नंबर 2, दुआ करना। बाज़ सलफ़ के मुताल्लिक़ आता है कि वो 6 माह तक ये दुआ करते, ए अल्लाह हमें रमज़ान तक पहुँचा दे, और फिर वो रमज़ान के बाद 5 माह तक ये दुआ करते रहते, ए अल्लाह हमारे रमज़ान के रोज़े कबूल व मंजूर फरमा। चुनांचे मुसलमान शख्स को चाहिए कि वो अपने परवरदिगार से दुआ करता रहे कि अल्लाह ताला उसे रमज़ान आने तक जिस्मानी और दीनी तौर पर सही रखे, और ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला अपनी इताअत के कामों में उसकी मुआवनत फरमाए और उसके अमल कबूल व मंजूर फरमा ले। नंबर 3, इस अज़ीम माह मुबारक के करीब आने की खुशी और फरहत हो, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक के महीना तक सही और सलामत पहुँच जाना अल्लाह की जानिब से मुसलमान बंदे पर बहुत अजीम नेमत है, इसलिए कि रमज़ानुल मुबारक खैर व बरकत का मौसम है जिसमें जन्नतों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, और ये कुरान और ग़ज़वात और मार्कों का महीना है जिसने हमारे और कुफ्र के दरमियान फ़र्क किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, कह दीजिए कि अल्लाह के फ़ज़ल और इसकी रहमत से खुश होना चाहिए, वो इससे बदरजह बेहतर है जिसको वो जमा कर रहे हैं। सूरह यूनुस आयत नंबर 58। नंबर 4, फ़र्ज़ करदा रोज़ों से बरी ज़िम्मा होना। अबू सलीमा बयान करते हैं कि मैंने सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से सुना, वो बयान कर रही थीं, मेरे ज़िम्मे रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों की क़ज़ा होती थी और मैं शाबान के अलावा क़ज़ा नहीं कर सकती थी। सही बुखारी हदीस नंबर 1849। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1146। हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह कहते हैं
سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کا شعبان میں روزے رکھنے کی حرص رکھنے سے یہ اخذ ہوتا ہے کہ رمضان کی قضاء کے روزوں میں دوسرا رمضان شروع ہونے تک تاخیر کرنا جائز نہیں۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتح الباری صفحہ نمبر 1849۔ نمبر 5، علم حاصل کرنا تاکہ روزوں کے احکام کا علم ہو سکے اور رمضان المبارک کی فضیلت کا پتہ چل سکے۔ نمبر 6، ایسے اعمال جو رمضان المبارک میں مسلمان شخص کو عبادت کرنے میں رکاوٹ یا مشغول نہ ہونے کا باعث بننے والے ہوں، انہیں رمضان سے قبل نپٹانے میں جلدی کرنی چاہیے۔ نمبر 7، گھر میں اہل و عیال اور بچوں کے ساتھ بیٹھ کر انہیں روزوں کی حکمت اور روزوں کے احکام بتلائے جائیں اور چھوٹے بچوں کو روزے رکھنے کی ترغیب دلائی جائے۔ نمبر 8، کچھ ایسی کتابیں تیار کی جائیں جو گھر میں پڑھی جائیں یا پھر مسجد کے امام کو ہدیہ کی جائیں تاکہ وہ رمضان المبارک میں نماز کے بعد لوگوں کو پڑھ کر سنائیں۔ نمبر 9، رمضان المبارک کے روزوں کی تیاری کے لیے ماہ شعبان میں روزے رکھے جائیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے رکھنے لگتے حتیٰ کہ ہم کہتے کہ آپ روزے نہیں چھوڑیں گے، اور روزے نہ رکھتے حتیٰ کہ ہم کہنے لگتے اب روزے نہیں رکھیں گے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماہ رمضان کے علاوہ کسی اور ماہ کے مکمل روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا، اور میں نے انہیں شعبان کے علاوہ کسی اور ماہ میں زیادہ روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1868، صحیح مسلم حدیث نمبر 1156۔ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں دیکھتا ہوں کہ آپ جتنے روزے شعبان میں رکھتے ہیں اتنے کسی اور ماہ میں نہیں رکھتے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، رجب اور رمضان کے درمیان یہ وہ ماہ ہے جس سے لوگ غافل رہتے ہیں۔ یہ ماہ وہ ہے جس میں اعمال رب العالمین کی طرف اٹھائے جاتے ہیں، اس لیے میں پسند کرتا ہوں کہ میرے عمل اٹھائے جائیں تو میں روزہ کی حالت میں ہوں۔ سنن نسائی حدیث نمبر 2357، اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح نسائی میں اسے حسن قرار دیا ہے۔ اس حدیث میں ماہ شعبان میں روزے رکھنے کی حکمت بیان ہوئی ہے کہ ایسا مہینہ ہے جس میں اعمال اوپر اٹھائے جاتے ہیں، اور بعض علماء نے ایک دوسری حکمت بھی بیان کی ہے کہ ان روزوں کا مقام فرض نماز سے پہلی سنتوں والا ہے، کہ وہ نفس کو فرض کی ادائیگی کے لیے تیار کرتی ہیں، اور اسی طرح رمضان سے قبل شعبان کے روزے بھی۔ نمبر 10، قرآن پاک کی تلاوت کرنا۔ سلیمہ بن کہیل کہتے ہیں، شعبان کو قراءت کے مہینے کا نام دیا جاتا تھا، اور جب شعبان کا مہینہ شروع ہوتا تو عامر بن قیس اپنی دکان بند کر دیتے اور قرآن مجید کی تلاوت کے لیے فارغ ہو جاتے۔ اور ابو بکر بلخی رحمہ اللہ کہتے ہیں، ماہ رجب کھیتی لگانے کا مہینہ ہے، اور ماہ شعبان کھیتی کو پانی لگانے کا، اور ماہ رمضان کھیتی کاٹنے کا مہینہ ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے، ماہ رجب کی مثال ہوا اور ماہ شعبان کی مثال بادلوں کی سی ہے، اور ماہ رمضان کی مثال بارش جیسی ہے، اور جس نے ماہ رجب میں نہ تو کھیتی بوئی اور نہ ہی شعبان میں کھیتی کو پانی لگایا تو وہ رمضان میں کیسے کھیتی کاٹنا چاہتا ہے۔ اور یہ دیکھیں، ماہ رجب گزر چکا ہے، اگر رمضان چاہتے ہو تو آپ شعبان میں کیا کرتے ہیں؟ آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امت کے سلف کا حال تو اس ماہ مبارک میں یہ تھا، اور آپ حضرات ان اعمال اور درجات میں کیا مقام رکھتے ہیں؟ اس حوالے سے تیسری چیز، ماہ رمضان میں مسلمان شخص کو کون سے اعمال کرنے چاہیے، اس کو معلوم کرنے کے لیے آپ سوال نمبر 2689 اور اسی طرح سوال نمبر 12468 کے جوابات ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت توفیق بخشنے والا ہے۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر
9274 8۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔